कुतिब अलैकुम इज़ा हज़र अहदकुमुल मौत, तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ किया गया जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आए, इन तरह का, और वो माल छोड़ कर जाए। ये आयत जो आई लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, उसके पहले की आयत है। तो इसलिए इसके जो अहकाम हैं, इसके अंदर जो बातें कही गई है, पहले उस आयत पर अमल होगा, फिर इस आयत पर। कुतिब अलैकुम, तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ किया गया, इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौत, जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आए, इन तरह का, और बहुत सारा ढेर सारा माल जायदाद प्रॉपर्टी धन दौलत ATM कार्ड बैंक बैलेंस छोड़ के जा रहा है। अल वसीयतु लिल वालिदैन ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़अ, तो अपने वालिदैन के लिए वसीयत कर सकता है, मेरे माँ बाप को इतना देना, ऐसे देना। वल अक़रबीन, रिश्तेदारों के लिए बिल मारूफ़, मारूफ़ तरीके पर। लेकिन इसके बाद हर रिश्तेदार का हक़ अल्लाह ने बयान कर दिया। लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। उस आयत में सूरह निसा के शुरू में जो है किसको कितना दिया जाए मालिक ने बयान कर दिया। उससे पहले की आयत है हक़्क़न अलल मुत्तक़ीन, ये हक़ है जो मर के जा रहा है, तक़वे वाला है, सच्चे मालिक से डरने वाला है, उसके अज़ाब से बचना चाहता है और गुनाहों से बचना चाहता है, बेगुनाह मरना चाहता है, तो अपने माल में नाजायज़ वसीयत न करे। फ़मन बद्दलहु, और जो सुने वसीयत, बैठा हुआ है, किसको कितना दो उसने बताया, जिसने उसको बदल दिया, बादमा समीअहु, सुनने के बाद, फ़इन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूना, क्योंकि मरने के बाद सारे रिश्तेदार मौजूद नहीं होते। जो उसने वसीयत की, और जितने में वसीयत कर सकता है, हर एक का हक़ तो फ़िक्स है, और जो मालिक ने कुरान में सच्चे ज्ञान की किताब में उसे हक़ दिया है कि सबका हक़ फ़िक्स है, अब इतने में वसीयत कर सकता है। उन लोगों के लिए जिनका हक़ वसीयत में नहीं है, तरके में नहीं है, तो अब जो लोग मौजूद थे वो उसे बदल देते हैं, और जो नहीं मौजूद थे उन तक गलत रिपोर्टिंग करते हैं। फ़इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूनहु फ़इन्नमा इस्मुहु, ये बदलने का गुनाह उन लोगों पर है जो वहाँ पर बैठकर उसकी ज़बान से, अपने कान से सुने और जाकर गलत रिपोर्टिंग किए, वो गुनहगार होंगे। इन्नल्लाह समीउन अलीम, अल्लाह सुनने और जानने वाला है। फ़मन खाफ़ मिन मूसिन जनफ़ा औ इस्मा, जो मरने वाला जो वसीयत कर रहा है, अगर गलत वसीयत कर रहा है, बेटे को महरूम कर रहा, बेटी को महरूम कर रहा, करीब के रिश्तेदारों को महरूम करके दूर के रिश्तेदारों को ज़्यादा देने के लिए कह रहा, तो अल्लाह ने जो हुक्म नाजिल किया है कुरान में, किसको कितना दिया जाए, पहले उसको उतना दिया जाएगा, फिर उसकी वसीयत के हक़ में जितने माल में वो हक़दार है वसीयत करने का, जिसके लिए वसीयत किया उसमें से उनको दिया जाएगा, पहले उसका कर्ज़ अदा करके। फ़अस्लह बैनहुम, तो अगर मरने वाला गलत वसीयत कर रहा है अपने छोड़े हुए माल की, तो हुदूदुल्लाह पर अमल होगा, उसके बोले हुए पर अमल नहीं होगा। ऐसे ही तलाक़ के मामले में कोई कैसे भी तलाक़ दे, कितना भी दे, कैसे भी कहे, कितना भी तलाक़ का लफ्ज़ अपने मुंह से अदा करे, वो नाफिज नहीं होगा। अल्लाह ने पहला, दूसरा, तीसरा तलाक़ कब हो, कैसे हो, इद्दत शुरू हो, कब रुजू हो, कब इद्दत ख़त्म हो, कब दोबारा अक़्द जदीद से तुम बिना हलाले के डायरेक्ट रिटर्न कर सकते, ये हुदूदुल्लाह अल्लाह ने कुरान में बयान किए, इस पर अमल होगा। ज़ालिकुम क़ौलुकुम बिअफ़वाहिकुम, अपने मुँह से जो तुमने गलत बातें कही है तलाक़ की, वो अप्लाई नहीं होगी। दुनिया वाले अहले इल्म इसको समझने की कोशिश करें। जैसे मरने वाला गलत वसीयत करेगा उसकी इस्लाह की जाएगी, ऐसे ही तलाक़ देने वाला हुदूदुल्लाह के ख़िलाफ़ तलाक़ देगा उसकी इस्लाह की जाएगी, उसके गलत तरीके पर दिए हुए तलाक़ को नाफिज नहीं किया जाएगा। ये मुसल्लम उसूल है कुरान का, हुदूद को पामाल नहीं किया जाएगा। बोलने वाले की बात बेकार हो सकती है, गलत हो सकती है, जाहिलाना हो सकती है, जाबिराना हो सकती है, जालिमाना हो सकती है, हुदूदुल्लाह को क्रॉस करने वाली हो सकती है, वो अप्लाई नहीं होगी। अल्लाह के हुदूद तलाक़ के, अल्लाह की हुदूद तिजारत के, अल्लाह की हुदूद लेन देन के, अल्लाह की हुदूद विरासत के, वो अप्लाई होंगे। जो अल्लाह ने एक दूसरे को हक़ बयान किया वो दिए जाएंगे। तलाक़ कब हो, कैसे हो, पहला कब हो, दूसरा कब हो, तीसरा कब हो, और औरत हराम कब हो, कैसे हो, ये अल्लाह ने कुरान में क्लियर कट बयान कर दिया। इसमें कोई इख्तिलाफ़ नहीं। इसमें इख्तिलाफ़ करने वाले लफ़ी शिक़ाक़िन बईद, फ़िरक़ा बंदी में, टुकड़ बंदी में, अपने जथे बनाने में बहुत आगे निकल गए हैं, हुदूदुल्लाह को क्रॉस कर रहे। समझने की कोशिश करे तो विरासत के मामले में मरने वाला गलत वसीयत करेगा उस पर अमल नहीं किया जाएगा। ऐसे ही तलाक़ देने वाला हुदूदुल्लाह के ख़िलाफ़ तलाक़ देगा उस पर अमल नहीं किया जाएगा।
اللہ نے جو حدود بیان کیے اس پر عمل کیا جائے گا۔ فمن خاف من موص جنفا، مرنے والے وصیت کرنے والے کی طرف سے کوئی ڈرے، خوف ہو کہ یہ گناہ کا کام غلط وصیت دے کر گیا، جنفن او اثما کہ غلط کسی طرف مائل ہو گیا، کسی کی محبت میں اسے زیادہ دینے کو کہہ دیا یا گناہ کی وصیت کر دی، فاصلح اسے صحیح کر دیا، اصلاح کر دیا، بینہم لوگوں کو جو اللہ نے حدود بیان کی تھے اس کے مطابق تقسیم کر دیا، فلا اثم علیہ، ایسی اصلاح کرنے والے پر کوئی گناہ نہیں۔ اور علامہ ابن تیمیہ نے حدود الطلاق کے ذریعے طلاق بدی کی جو اصلاح کر دی ان پر کوئی گناہ نہیں، وہ قانون ساری اسلامی کنٹریز میں نافذ ہو گیا۔ اور حضرت عمر نے بدعی طلاق دینے والے کو جو سزا دیے تھے اور اسے وقتی طور پر رجوع سے روکے تھے، جبکہ قرآن رجوع کا حق دے رہا تھا، خلیفہ ہونے کے ناطے تعزیری طور پر ایگزیکٹیولی اور پنش کرنے کے لیے جو اسے روکا تھا وقتی طور پر، حالانکہ حضرت عمر کے روکنے کے بعد بھی وہ رجوع کرتا تو رجوع اس کا ہو جاتا، کیونکہ بنا تیسرے طلاق کے رجوع کا حق ختم نہیں ہوتا، 2 مرتبہ رجوع کے علاوہ 2 رجوع کا حق ختم نہیں ہوتا۔ تو جو غلط طریقے پر طلاق دیا، بدعی طلاق دیا، وہ نافذ نہیں ہوگی۔ وَلَا تَتَّخِذُوا آیَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اللہ کی آیتوں کو مذاق مت بناؤ، اللہ کی حدود کو مذاق مت بناؤ، کسی کے کہنے کی وجہ سے، کسی کے بولنے کی وجہ سے، کسی کے لفظ تکرار طلاق کی وجہ سے۔ ذالکم قولکم بافواہکم، جس نے لفظ طلاق کا تکرار بار بار کیا یہ اس کی بیکار کی باتیں ہیں۔ وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِّنَ الْقَوْلِ وَزُورًا، یہ تو جھوٹ بات، غلط بات کہہ رہا کہ ایک ہی عدت میں 3 طلاق نافذ کر دوں گا، 2 نافذ کر دوں گا، پہلے 2 نہیں تیسرا نافذ کر دوں گا، یہ سب اس کی جھوٹ باتیں ہیں۔ پہلا کب ہو، دوسرا طلاق کب ہو، تیسرا طلاق کب ہو، اور ہر طلاق کے بعد عدت ہو، رجوع کا حق ہے، یہ اللہ نے کلیئر کٹ قرآن میں بیان کی۔ جو اسے سمجھنے کی کوشش نہیں کرے گا، وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، اللہ کی حدود ہے، وَلِلْكَافِرِينَ عذاب، اسے پھلانگنے والے، اسے نہیں سمجھنے والے، اسے کراس کرنے والے، اس کے خلاف فیصلہ کرنے والے، ان کے لیے عذاب ہے، عذاب مہین ہے، عذاب علیم ہے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، ایسے اللہ کی حدود کی جو نافرمانی کرے گا، اللہ اور اس کے رسول کی، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، حدود کو کراس کرے گا، پھلانگے گا، يُدْخِلْهُ نَارًا، اسے آگ میں داخل کرے گا، وَلَهُ عَذَابٌ مُّهِينٌ، يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا، ہمیشہ اس میں رہے گا، اس کے لیے دردناک، اس کے لیے ذلت والا عذاب ہے۔ تو اللہ کے وراثت کے حدود، اللہ کے طلاق کی حدود، اللہ کے تجارت کی حدود، آپس میں معاملات کی حدود کلیئر کٹ، 2 لوگوں کے معاملات ہیں، 2 انسانوں کے، تو اللہ نے بڑی سختی سے بیان کیا، کیسے کرو، کیا کرو، کب کرو، کیوں کرو، کتنا کرو، سب بیان کر دیا۔ وہ حدود میں ہے طلاق کی حدود، وراثت کی حدود، تجارت کی حدود، لین دین کی حدود، وراثت، مرنے کے بعد ترکہ تقسیم کرنے کی حدود اللہ نے بیان کر دیے۔ اس کو جو کراس کرے گا ہمیشہ جہنم میں داخل کر دیا جائے گا، مشرک اور کافر کی طرح۔ وَلِلْكَافِرِينَ عذاب، وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، حدود ہے، اسے کراس کرنے والے کے لیے سخت عذاب۔ یہ باتیں کھول کر کئی ویڈیو میں ہم نے بیان کیا، سنیے، سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ ان اللہ غفور الرحیم، جو کسی وراثت کے معاملے میں مرنے والے کی وصیت کی اصلاح کر دے، اصلاح کرنے والوں کو اللہ پکڑ نہیں کرے گا، اللہ غفور رحیم ہے۔ ایسی غلط طلاق دینے والے، طلاق بدی دینے والے کی جو اصلاح حدود اللہ کے مطابق کر دے گا اس کی کوئی پکڑ نہیں، اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ یہ تو اس نے نیکی کا کام کیا، جوڑنے کا کام کیا، 2 رجوع اللہ نے دیا تھا وہ بتانے کا کام کیا۔ تو علامہ ابن تیمیہ نے جو 2 رجوع پر لوگوں کو لایا ہے تو ان کا تفرد نہیں ہے، امت سے اختلاف نہیں ہے، امت کے اندر پہلے فرض نہیں ہے کہ 2 رجوع بتائے، تو قرآن میں اللہ کے رسول محمد پیغمبر 2 رجوع کی آیت بتا کے گئے اور ہر کوئی پڑھتا تھا۔ یہ الگ بات تھی کہ اللہ نے ذہنوں پر پردہ ڈال دیا تھا، 2 رجوع کے بنا کسی کے کہنے سے کسی کی بیوی کو حرام کر دیا جاتا تھا اور رجوع کا حق نہیں دیا جاتا تھا، تو یہ الگ بات ہے۔ اس کی اصلاح جب علامہ ابن تیمیہ نے کر دی اور بعد کے تمام علماء نے جب اس کو قبول کر لیا، اکثریت نے، جم غفیر نے، تو ہمیں بھی اس کو قبول کرنا چاہیے۔ آگے کی آیتیں سنتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام۔